अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हाशिर और मैं आप लोगों की भेजी हुई स्टोरीज़ को नरेट करता हूँ। अगर आप लोग भी अपनी स्टोरी सेंड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सअप नंबर या जीमेल के ज़रिए अपनी स्टोरी सेंड कर सकते हैं। मैं उनमें से बेस्ट स्टोरी सेलेक्ट करके नरेट कर दूँगा। तो चले अपनी पहली स्टोरी की तरफ चलते हैं। स्टोरी शुरू करने से पहले आप लोग आयत कुर्सी के सार बांध लें, क्योंकि सुना है कि जब इन मखलूक़ात का जिक्र होता है तो हमारे बहुत करीब आ जाती हैं। मेरा नाम आज़म है और मैं एक ट्रक ड्राइवर हूँ। वैसे तो मैंने अपनी लाइफ में कई ऐसे सफ़र किए और ये जो सफ़र सक्कर से मुनसरा का था, मैं पहले भी कई दफ़ा कर चुका हूँ, लेकिन ये ऐसा सफ़र था जो आज तक मुझे याद है। तो बोर नहीं करूँगा वक्त ज़ाया किए बगैर, अपना वाक़या शुरू करता हूँ। बात शुरू होती है 2021 से, जब मैं सक्कर से कुछ सामान लेकर मुनसरा की तरफ जा रहा था। ये आम सफ़र की तरह सफ़र चल रहा था। मैं खैबर पख्तूनख्वा में रात 12 बजे एंटर हो गया। सर्दियों की शदीद ठंडी रात थी। मैंने रात में कई बार सफ़र किया और अकेले सफ़र किया। सक्कर से मोन्सेरा के दरमियान मैंने खाने के लिए और फ्रेश होने के लिए सिर्फ 3 स्टॉप लिए थे, क्योंकि हम ट्रक 40 से ऊपर की स्पीड पर मुश्किल चलाते हैं, तो ये रास्ता कई घंटों का था। जब मोन्सेरा के पहाड़ों में एंटर हुआ तो इंतहाई सन्नाटा था। हर तरफ वीराना, अंधेरा और खौफ का मंजर था। मतलब रास्ते इतने खौफनाक लग रहे थे कि जब मेरे ट्रक की रोशनी उस रोड पर पड़ रही थी और आसपास दोनों तरफ देखता और पीछे मिरर में देखता तो खूब अंधेरा। पैर चलता रहा और अपनी टेप पर हल्के से गाने चलाए हुए थे, दिमाग को जगाने के लिए। चलते चलते टाइम ऐसा आया जब चढ़ाई शुरू हुई तो मेरे ट्रक में हीट का कांटा ऊपर आ चुका था। मैंने उसे इग्नोर किया, क्योंकि जाहिर सी बात है एक चढ़ाइयाँ थी तो ये नॉर्मल बात थी, तो थोड़ा सा कांटा ऊपर आना बनता था। लेकिन जब कांटा ज्यादा ऊपर आने लगा तो मैंने कहा चलो ट्रक को थोड़ा सा रोक कर इसे रेस्ट देते हैं ताकि इंजन थोड़ा ठंडा हो जाए, क्योंकि सामान लोड था पीछे, ऐसा ना हो कि गाड़ी में कोई और मसला हो। मैंने काफी देर से सिगरेट भी नहीं पी थी, तो एक सिगरेट का ब्रेक भी हो जाएगा, सुकून से वो सिगरेट भी पी लूंगा। मैं ट्रक रोकता हूँ और इसे बंद कर देता हूँ, लेकिन उसकी लाइट्स ऑन रहने देता हूँ। जैसे ही ट्रक से उतरता हूँ तो आप यकीन जाने हर तरफ खौफ का माहौल, दूर दूर तक ना बंदा ना बंदे की जात। इतना वीरान और इतना खौफनाक माहौल, क्या बयान करूं। शदीद ठंड थी, सिगरेट पीने का मजा आ रहा था। सिगरेट जलाई और ट्रक के पास खड़े होकर सिगरेट पीने लगा। मेरे ट्रक के हेडलाइट की रोशनी सामने रोड को रोशन किए हुए थी और पीछे देखो तो कुछ भी दिखाई न दे। इतना खूब अंधेरा, यानी आप ऐसे कह लें कि जेट ब्लैक नाइट। सिगरेट पीते पीते मुझे ऐसे लगा जैसे ट्रक के दूसरी साइड पर, दूसरी तरफ जो झाड़ियां थीं और दरख्त लगे हुए थे, वहां से ससराहट की आवाज आती है, जैसे कोई वहां से चलता हुआ रोड की तरफ आ रहा है। मैंने सोचा शायद कोई मकामी होगा, लेकिन इतनी रात में, इतनी ठंड में यहाँ कोई मकामी कैसे हो सकता है। मानो मकामी लोगों के लिए तो समझो ये आधी रात थी। हर तरफ सन्नाटा था, इतनी खामोशी थी कि मुझे उस ससराहट की आवाज सुनाई दे रही थी। मैं बताता चलूं कि कुछ देर ट्रक स्टार्ट रखने के बाद अब जिस तरफ ससराहट की आवाज थी वो नॉर्मल नहीं थी। ऐसा नहीं कि कोई इंसान चलता हुआ आ रहा है, क्योंकि इंसान की 2 टांगे होती हैं, 2 कदम लेता है और तसलसल से चलता है, तो अंदाजा हो जाता है कि कोई इंसान चल रहा है। वो आवाज कुछ देर आती, फिर रुक जाती, फिर आती, फिर रुक जाती। अब मेरा ट्रक जिसकी लाइट ऑन थी, मुझे ऐसे लगने लगा जैसे मुझे कोई देख रहा है। किसी ने दूर से नोटिस कर लिया है कि कोई यहाँ आया है, क्योंकि मैं अब इंतजार कर रहा था कि कौन इस तरह से चलता हुआ रोड पर आए और मुझसे बात करे कि आप कौन है, कहाँ से आए। कोई मकामी होगा, लेकिन काफी देर गुजर जाने के बाद भी कोई उस तरफ से ना आया। फिर मैं ये समझा कि शायद कोई जानवर है जो आस पास है, लेकिन अब मेरे दिल में खौफ आने लगा। मैंने कहा कि ये वीरान जगह होती है, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, अल्लाह की दूसरी मखलूक भी हो सकती है। बेहतर यह है कि मैं ट्रक में बैठ के ट्रक के ठंडे होने का इंतजार करूं। लेकिन उससे पहले मैंने सोचा जाके ट्रक के दोनों टायर चेक कर लिए जाएं। आप में से ज्यादातर लोग जानते होंगे कि ट्रक के जो पिछले टायर होते हैं वो डबल होते हैं। इन टायरों में अक्सर बड़े पत्थर फंस जाते हैं
मैं चूंकि काफी सफर करके आ चुका था और कुछ ऑफ रूट भी किया था, तो मुझे ये चेक करना जरूरी था कोई टायर में कोई बड़ा पत्थर तो नहीं फंसा। सिगरेट तकरीबन एंड पे थी और वो जो आवाज उस तरफ से आ रही थी वो अब खामोश हो चुकी थी और ऐसा एहसास था जैसे कोई मुझे देख रहा है। सिगरेट पीते पीते मैं झुकता हूँ और पिछले दोनों टायर के दरमियान पत्थर चेक करने लगता हूँ। मैं फोन की टॉर्च में उस पर मारता हूँ। पत्थर तो मुझे कोई दिखाई नहीं देता, लेकिन मेरे ट्रक के दूसरी साइड पर जो कि मेरी हेडलाइट की रोशनी छन कर पीछे आ रही थी हल्की सी, उस रोशनी में मुझे हल्का सा कुछ फील होता है जैसे कोई दूसरी साइड पर खड़ा हुआ है, 2 कदम लेकिन बिल्कुल खामोश, जैसे कोई ताड़ में खड़ा हो कि जब मौका मिले मुझ पर अटैक कर दे। लेकिन मैंने अब होशियारी पकड़ी और अब तक की जो मूवमेंट मैं कर चुका था बेफिक्र होकर मैं शोर भी मचा रहा था। अब आगे की मूवमेंट मैंने बिल्कुल साइलेंट तरीके से करना था। प्लान यही था कि चुपचाप जाकर ट्रक में बैठ जाता हूँ, ट्रक को लॉक कर लेता हूँ और ये मुझे सब आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हुए ट्रक की तरफ जाना था। मैंने आहिस्ता से दरवाजा खोला, क्योंकि ट्रक कुछ पुराना था। दरवाजे की हल्की सी आवाज आई, लेकिन कोई मुझ तक आ पाता इससे पहले मैंने जल्दी से ट्रक का दरवाजा बंद किया और दरवाजे बिल्कुल लॉक कर दी, ड्राइविंग सीट वाला भी और जो सेकंड सीट थी वो वाला भी। मैंने इग्निशन ऑन किया तो सीट वाला कांटा कुछ हद तक नीचे आ चुका था। मैंने कहा गाड़ी को प्रॉपर किसी आबादी वाली जगह पे जाके रेस्ट दूंगा, फिलहाल मैं इस वीरान जगह से निकलूं। मैंने गाड़ी को गियर लगाया, मेरा ध्यान ट्रक के दोनों दरवाजों की तरफ कि अभी कोई मुझ पर अटैक करेगा या ट्रक के सामने आके ट्रक को रोकने की कोशिश करेगा, मगर ऐसा नहीं था। ट्रक थोड़ी देर में अपनी रवानी से चलने लगा, लेकिन अपने साइड मिरर में देखा तो मुझे सिर्फ वो आंखें दिखाई थी जैसे कभी किसी बिल्ली की अंधेरे में आंखें चमकती, बिल्कुल ऐसी। वो आंखें चमक रही थी, लेकिन वो कुछ जानवर नहीं था। वो चीज जो भी थी वो इंसान की हाइट की थी, क्योंकि उसकी जो आंखें चमक रही थी वो इतनी ही हाइट पे चमक रही थी। लेकिन हैरत की बात ये थी बाकी मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वो आंखें भी इसकी मेरी बैक लाइट की रोशनी की वजह से चमक रही थी और ट्रक चल रहा था तो आंखें वहीं रुकी हुई थी, यानी कोई मेरा पीछा नहीं कर रहा था। मेरा दिमाग रोड पर तेज भाग रहा था, लेकिन ट्रक मेरे दिमाग और दिल के साथ सिंक नहीं था। ट्रक ने अपनी ही स्पीड पकड़ी हुई थी, जो एक नॉर्मल स्पीड होती है, यानी मैं उसे बहुत तेज पकाना चाहता था। जैसे जैसे मैं अब आगे सफर करने लगा धुंध शुरू हो गई और मुझे ट्रक की स्पीड और कम करना पड़ी। पहाड़ी रास्ता था, कहीं कहीं चढ़ाइयाँ थी और कहीं कहीं पर ढलान। ड्राइविंग बहुत ज्यादा तवज्जो मांग रही थी, आंखें खोल के ड्राइव करना पड़ रहा था। मैं बस चाहता था कि जल्द से जल्द कोई आबादी वाली जगह है और जहाँ पर मैं ट्रक लगा लूं और इसे थोड़ा रेस्ट दे दूं। दिमाग में बस यही चल रहा था कि आखिर वो क्या चीज थी, कौन था, क्या वो कोई शख्स था या कोई जिन था। मैं कोई आधा घंटा ही चलाऊंगा कि विजिबिलिटी बिल्कुल कम होने लगी, यानी अब जो मेरी हेडलाइट के सामने जो फोग थी उस पर ही पड़ रही थी। आगे रोड पर मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। अब सफर बहुत डेंजरस हो गया था, वो रास्ता बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा था। उस हिसाब से मुझे गाड़ी एक तरफ लगाकर उसे आराम भी देना था और खुद भी आगे ड्राइव नहीं करनी। लेकिन पीछे हुए मामले ने मुझे चुकन्ना कर दिया था कि ऐसी किसी वीरान जगह पर नहीं खड़े होना। लेकिन अब मेरी मजबूरी बन चुकी थी। धुंध बहुत ज्यादा हो गई थी, विजिबिलिटी 0 हो गई थी, कोई आबादी वाले एरिया भी नहीं आ रहा था। तो मैं बस अब कोई ऐसी जगह ढूंढने लगा जहाँ पे रोड मुतासिर भी ना हो और कोई और धुन में गाड़ी चलती हुई मेरी गाड़ी से ना टकरा जाए। मिलाकर मुझे कुछ एक ऐसी जगह मिल गई जहाँ मैंने रोड से गाड़ी उतारी। वो कच्ची सी जगह थी, वहां अपना ट्रक लगाया और ट्रक को बंद कर दिया, बिल्कुल लाइट्स ऑफ कर दी ताकि दूर से भी कोई मेरे ट्रक को नोटिस ना कर पाए। प्रोग्राम ये था कि मैं बस आराम करूंगा। अगर तो ये रात रात में विजिबिलिटी ठीक हो गई तो ठीक है, वरना सुबह ही यहाँ से निकलूंगा। आमतौर पे इन एरियाज में विजिबिलिटी सुबह रोशनी में ही कुछ बेहतर होती है। शदीद ठंड थी, मुझे हाजत महसूस हो रही थी। मैं ट्रक से नीचे उतरा और बाहर का एहसास कुछ अजीब ही था, वो शायद बताने में एहसास ना हो रहा। मैं वॉशरूम के लिए थोड़ा सा दूर गया, इर्द गिर्द अंधेरा था, बस मेरा ट्रक ही एक तरफ खड़ा था। बस टॉर्च ले रखी थी और अपने लिए कुछ जगह ढूंढने लगा।
धुंध इतनी गहरी थी कि 10 फीट से भी दूर कुछ साफ नजर नहीं आ रहा था। मैं एक दरख्त के पीछे बैठ गया, बस जल्दी से फारिग होकर वापस जाने ही वाला था कि अचानक पीछे से एक जोरदार हॉर्न बजा। ऐसा लगा जैसे किसी ने पूरी ताकत से बजा दिया। आवाज इतनी तेज थी कि मेरा दिल जोर से उछला, जैसे सीने के अंदर से कोई चीज बाहर आ जाएगी। मैंने फौरन पीछे मुड़कर देखा, मेरा ट्रक ही था, बस वो ही, और धुंध में वो हल्का सा दिखाई दे रहा था। मैं चंद सेकंड तक वहीं खड़ा रहा, सांस रुक गई, फिर आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ ट्रक की तरफ बढ़ा। जैसे जैसे करीब गया, दिल की धड़कन बढ़ती जा रही थी, मेरे हाथ कांपने लगे। मैंने कहा, जब मैं यहाँ हूं तो मेरे ट्रक का हॉर्न किसने बजाया? ट्रक के पास पहुंचा तो दरवाजे बंद थे, कोई अंदर नहीं था। मैंने अंदर कैबिन में टॉर्च मार के देखा। मैंने नीचे टायर के करीब झांका, शायद कोई बंदा या जानवर हो, कुछ नहीं। मैंने सोचा कोई शॉर्ट सर्किट हो गया होगा, कभी कभी पुरानी गाड़ियों में ऐसा हो जाता है, लेकिन दिल मुतमईन नहीं था। मैंने दरवाजा खोला, अंदर चढ़ गया, एक बार वायरिंग चेक की, कैबिन की लाइट ऑन की और गहरी सांस लेकर सारे कैबिन में देखने लगा। शायद मेरा वहम था, मैंने खुद से कहा। मुझे एहसास हुआ जैसे कोई बाहर है जो मुझे फॉलो कर रहा है, क्योंकि पीछे एक मामला हो चुका था। लेकिन मैंने कहा शायद उस वजह से मैं डरा हूं। मैंने जल्दी से चाबी लगाई, लाइट्स ऑन की और अपनी सीट पर बैठकर इर्द गिर्द देखा। हर चीज वैसी थी, लेकिन हॉर्न के बटन पर नमी थी, जैसे किसी के गीली उंगलियों ने छुआ हो। मेरे हाथ पसीने में भीग गए, हालांकि ठंड बहुत ज्यादा थी। मैंने चाबी मरोड़ी, इंजन स्टार्ट किया और कहा कि बस अब निकलना है यहाँ से, मगर धुंध इतनी बढ़ गई थी कि सामने नजर ही नहीं आ रहा था। आखिर मैंने फैसला किया कि नहीं, मेरी मजबूरी है, अब रात यहीं काटनी पड़ेगी। मेरे ट्रक की सब लाइट्स बंद की, सीट सीधी की और वहीं आगे बैठ गया। बाहर धुंध के बीच कभी कभार कोई हल्की सी सीटी जैसी आवाज आती थी। मैंने कंबल लपेटा हुआ था, दिल अब भी कांप रहा था। रात के तकरीबन 2 बज रहे थे, सर्दी कुछ ज्यादा ही थी। धुंध इतनी गहरी के सामने ट्रक के बोनट भी धुंधला दिखाई दे रहा था। मैंने कंबल ओढ़ा हुआ था, लाइट बंद करके बस थोड़ा आराम कर रहा था। बाहर बिल्कुल खामोशी थी, सिर्फ कभी कभार दूर से किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज आती थी। अचानक पिछले टायर के पास से टक टक की आवाज आई, बिल्कुल साफ, जैसे कोई लोहे पर हल्की हल्की थोड़ी मार रहा हो। पहले तो मैंने सोचा शायद हवा या कोई जानवर होगा, मगर आवाज इतनी सीक्वेंस वक्फे से आ रही थी कि दिल में खटका सा लगा। मैंने टॉर्च उठाई और हिम्मत करके दरवाजा खोला। बाहर निकला, ठंडी हवा चेहरे पर लगी तो एक झुरझुरी सी हुई। मैं आहिस्ता आहिस्ता ट्रक के पिछले हिस्से की तरफ गया। टॉर्च की रोशनी में ट्रक के पिछला हिस्सा देखा, नीचे की तरफ देखा, सब कुछ ठीक था, कुछ नहीं था वहां। मैंने थोड़ी देर खड़े होकर गौर किया, लेकिन आवाज बंद हो चुकी थी। सोचा शायद वहम था, वापस आ गया। जैसे ही अंदर आया और कंबल ओढ़ा, वही आवाज दोबारा आने लगी, टक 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 की, मगर इस बार ट्रक के दूसरी तरफ से आ रही थी। मेरे हाथ खुद ब खुद लरजने लगे। दिल कह रहा था ना जाऊं, मगर दिमाग कह रहा था चेक करो, कुछ तो है। मैं दोबारा नीचे उतरा, इस बार दाएं तरफ गया। धुंध बहुत ज्यादा थी, सामने कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने रोशनी जमीन पर डाली तो देखा टायर के नीचे मिट्टी में जैसे किसी के कदमों के निशान बने थे, ताजा निशान, जैसे कोई अभी अभी यहाँ खड़ा हो। मेरे पसीने छूट गए। मैंने लाइट ऊपर की, मगर कुछ दिखाई नहीं दिया। उसी लम्हे ट्रक के आगे वाली साइड से खट की आवाज आई, जैसे कोई दरवाजे के हैंडल को आहिस्ता से छू रहा हो। मैं भागकर वापस कैबिन की तरफ आया, फौरन से लाइट बाहर से कैबिन की तरफ मारने लगा। अंदर गौर से तसल्ली की, जब देखा कि कोई नहीं है तो फिर दरवाजा खोल के अंदर बैठ गया। काफी देर माहौल बिल्कुल नॉर्मल रहा, फिर सोचा मैं पीछे कैबिन में लेट जाता हूँ। मैंने कंबल ओढ़ा और अब की बार मैंने ये सोचा कि मैं किसी चीज पर ध्यान नहीं दूंगा। लेकिन फिर कुछ अब ऐसा होने वाला था, शायद कोई मुझे फॉलो कर रहा था, मुझे देख रहा था, और शायद वो मुझे बहुत तंग करना चाहता था। मैं अभी कंबल में लेटा ही था जब कुछ ही देर गुजरी थी कि मेरा जो पीछे ट्रक का बड़ा सा कंटेनर था, उसके पीछे
ایک بڑا سا لاک لگا ہوتا ہے، اس کو کھولنا آسان بات نہیں ہوتی۔ مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے پیچھے سے اس لاک کو کھولا، پہلے جیسے کوئی اسے ہلا ہلا کر کھولنے کی کوشش کر رہا، اور پھر ایک دم سے کھٹ کی آواز آتی اور پورا ٹرک ہلکی سی وائبریشن کرتا ہے۔ یہ دروازہ پیچھے کا کھل گیا۔ یہ بہت حیران کن تھا۔ میں پھر سے ٹارچ لیتا ہوں۔ اب میری پھر سے مجبوری بن جاتی ہے جا کے پیچھے چیک کرنا۔ ٹارچ لیتا ہوں، ٹرک سے اترتا ہوں۔ فوگ تھی، آدھا ٹرک دکھائی دے رہا ہے اور آدھا پیچھے کا حصہ دکھائی نہیں دے رہا، لیکن مسلسل پیچھے ایسے لگ رہا ہے کہ کوئی کھڑا ہوا ہے۔ آہستہ آہستہ اپنی ٹارچ کی روشنی لیتے ہوئے میں ٹرک کی بیک سائڈ پہ چلتے جا رہا ہوں۔ ڈر بھی رہا ہوں، اور ڈر کے مارے کبھی میں نیچے ٹرک کی روشنی ڈالتا ہوں کہ کوئی میرا نیچے سے پاؤں نہ پکڑ لے، کہ کوئی میرے آس پاس نہ ہو، کوئی پیچھے سے آگے مجھے نہ پکڑ لے۔ اور بہت ڈرتے ہوئے جب میں ٹرک کے بیک سائڈ پہ پہنچتا ہوں تو دیکھتا ہوں کہ اس کا ایک دروازہ کھلا ہوا، لیکن خوش قسمتی سے اس میں سے سامان غائب نہیں ہوتا، اور یہ مجھے چور ڈکیت والا معاملہ بھی نہیں لگ رہا تھا۔ خیر میں اسے دوبارہ سے لاک کرتا ہوں اور پھر دوبارہ بھاگتا ہوا آ کر کیبن میں لیٹ جاتا ہوں۔ میری غلطی یہ تھی کہ مجھے اسے لاک کر دینا چاہیے تھا، یعنی اسے لاک کرنے کے بعد پراپر تالا لگتا ہے، لیکن میں نے اس وجہ سے کھول رکھا تھا کہ بیچ میں کہیں نہ کہیں چیکنگ بھی ہو جاتی۔ اس مصیبت سے بچنے کے لیے میں نے اس کا لاک کھول رکھا تھا، لیکن تالا کھلا ہوا تھا۔ جو اس کے اپنے لاکس تھے وہ بھی بہت مضبوط تھے اور پراپر لاک ہو جاتے ہیں۔ تو خیر میں دوبارہ آ کر اپنے کمبل میں لیٹ جاتا ہوں کہ پھر سے دوبارہ مجھے وہی لاک کی آواز آتی ہے کہ جیسے اب پھر کسی نے وہ لاک کھول دیا۔ میں کیا بتاؤں، میں نے وہاں سر پیٹ لیا۔ ایک ڈر کا وہ عالم، ایک سنسان جگہ، اوپر سے فوگ، نہ میں وہ ٹرک وہاں سے ہلا پا رہا تھا اور مجھے یہاں پر رات بھی گزارنی تھی، لیکن مجھے کہیں چین تو آئے۔ شاید وہ ایسی جگہ تھی جہاں پر ان چیزوں کی بہت زیادہ ایگزسٹنس تھی۔ میں پھر سے ٹارچ لیتا ہوں اور بیک سائڈ کی طرف جاتا ہوں۔ پھر سے مجھے احساس ہو رہا ہے کہ کوئی پیچھے دروازے کے پاس کھڑا۔ میں ایک زور کی آواز لگاتا ہوں، کون ہے وہاں پہ؟ تم جو بھی ہو، مجھے تنگ مت کرو، میں تمہیں تنگ کرنے نہیں آیا۔ ایک مجبوری سے، ایک تکلیف میں یہاں رکا ہوں۔ صبح ہوتے ہی میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ میرا مقصد تم لوگوں کی ٹیریٹری میں آ کے تمہیں پریشان کرنا نہیں۔ خدا کے لیے میں بھی اللہ کی مخلوق ہوں اور یہاں آرام کرنا چاہتا ہوں، مجھے تنگ مت کر۔ خیر یہ بات کرتے میں ٹرک کی بیک سائڈ جاتا ہوں۔ مجھے پتہ نہیں اپنا دل ہلکا سا فیل ہوا یہ سب بولنے کے بعد۔ میں نے اسے دوبارہ لاک کیا اور دوبارہ آ کر جب میں کیبن کا دروازہ کھولنے لگتا ہوں تو مجھے جنگل سے ایک بہت خوفناک ہنسی سنائی دیتی، لیکن بہت غور سے سننے، جیسے بہت دور سے کوئی ہنس رہا ہے اور میرا مذاق اڑا رہا ہے۔ یہ احساس کوئی عام احساس نہیں تھا۔ اس نے میرے میں اتنی ہمت توڑ دی کہ میں دوبارہ اپنے ٹرک پہ چڑھ نہیں پا رہا تھا۔ میرا دماغ کہیں اور تھا، میری باڈی کہیں اور تھی، میرا دماغ میری باڈی کا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ وہ سچویشن میں کیسے آپ کو سمجھاؤں، وہ بہت ہی عجیب سچویشن تھی۔ اب آپ کہیں گے کہ ایک ہی جگہ پر ایک انسان کے ساتھ اتنے معاملات کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہ بالکل سچا واقعہ ہے جو میرے ساتھ پیش ہوا، اور ایسی جگہ پر ہوا جہاں پر کوئی نہیں تھا۔ کہیں مجھے دور بھی کوئی چیز دکھائی دے رہی ہوتی، کوئی روشنی، کوئی جگہ، کوئی ایسی جگہ جہاں مجھے پناہ مل جائے، لیکن نہیں، ایسی کوئی جگہ قریب نہیں تھی۔ اور میں پیچھے بھی کتنا سفر طے کر کے آ چکا تھا، صرف اسی انتظار میں کہ کوئی آبادی والی جگہ ملے تو میں وہاں ٹرک روک کر آرام کروں۔ خیر آرام تو میرے نصیب میں شاید لکھا نہیں تھا۔ میں دوبارہ سے ٹرک میں کیبن میں آ کے لیٹ گیا، اور اب کہ میں نے یہی ٹھان لی کہ کچھ بھی ہو، چاہے پیچھے کا دروازہ کھلے، چاہے کچھ بھی ہو، مجھے اپنی جگہ اب نہیں چھوڑنی۔ یہ جو بھی چیز ہے یہ مجھے اپنا آپ فیل کروا رہی ہے، مجھے ان سے ڈرنا نہیں۔ میں نے بڑوں بوڑھوں سے سنا تھا کہ یہ چیزیں جتنا ان سے ڈرو اتنا زیادہ آپ پر حاوی ہونے لگتی ہیں، اور میں نے یہی سوچا کہ اب میں ان کو بالکل اگنور کروں گا۔ میں لیٹا ہوں، کافی دیر گزر جاتی، میں اندر دل میں تھوڑا سا بے فکر بھی ہوتا جا کہ شاید اب ان چیزوں نے میرا پیچھا چھوڑ دی۔ میں نے جو پیچھے جا کر آواز لگائی تھی شاید ان کی سمجھ میں آ گئی، لیکن خطرہ ابھی ٹلا نہیں تھا۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے ٹرک کے پیچھے سے کوئی چلتا ہوا میرے دروازے تک آ کر کھڑا ہوا۔ مجھے قدموں کی آواز سنائی دیتی، اور پھر اس کے بعد وہ میرے دروازے پر ناک کرتا ہے، ٹک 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 ٹک۔
ایسا جیسے میری روح نکل کر باہر گئی اور پھر واپس جسم میں آئی. وہ احساس اتنا خوفناک تھا. میں نے چونکہ اب ڈر کی وجہ سے جو سامنے ونڈ اسکرین تھی اس پہ بھی کپڑا ڈال دیا تھا اور سائڈ رب اپنے ٹرک کو ایک گھر کی طرح فیل کر رہا تھا. لیکن باہر کوئی تھا. کون تھا میں نہیں جانتا. مسلسل 2 سے 3 بار ناکنگ کی آواز آتی اور پھر اس کے بعد ایک عجیب سانس لینے کی آواز آتی, جیسے جو بھی باہر کھڑا ہے وہ سانس لے. اچھا میں یہاں بتاتا چلوں کہ جو کپڑا میں نے لگا رکھا تھا, اب چونکہ ٹرک کی ہائٹ اونچی تو پردے کی جو جگہ تھی اس میں تھوڑی سی جگہ باقی تھی جس سے باہر کا مجھے فیل ہو. کیونکہ کیبن میں تو خوب اندھیرا تھا, باہر پھر بھی کچھ ہلکی سی روشنی تھی. تو مجھے احساس ہوتا ہے جیسے کوئی کھڑا. اور جب کبھی سردی میں آپ سانس لیتے ہیں تو آپ کے منہ سے ایک دھواں نکلتا ہے, بالکل ایسا جیسے کوئی باہر کھڑا ہے اور اس نے سانس لیا اور اس کے منہ سے ایک دھواں نکلا. اس سے مجھے اندازہ ہوا. اب مجھے لگنے لگا جیسے اور بھی اس کے علاوہ کوئی ٹرک کے قریب آ رہا ہے اور وہ قدم ٹرک کے بہت قریب آتے چلے جا رہے ہیں. اور وہ ناکنگ کی آواز جو بہت ہلکی سی تھی لیکن بار بار آ رہی تھی, جیسے مسلسل کوئی ناک کر رہا. اب میں نے غور کیا کہ کوئی اور بھی اس کے پاس آ کے کھڑا ہوا, وہ بھی ہلکی سی ناکنگ کر رہا. اور اب آواز سانس لینے سے قرانے تک میں آ گئی. وہ آواز ایسی تھی جیسے کوئی قرا رہا ہو اور ٹرک کے پار موجود ہو. میں نے سانس روک لی اور ایسی حالت تھی میں بیان نہیں کر سکتا. جیسے اب بہت سے لوگ میرے ٹرک کے آس پاس اکٹھے ہو گئے. بھی مجھے پیچھے سے مومنٹ فیل ہوتی. بھی وہ ٹرک کے چاروں طرف چکر لگاتے تو کبھی ٹرک کے بالکل ڈور کے پاس آ کر اسے ناک کرتے جیسے وہ مجھے تلاش کر رہا ہو. میں ٹرک میں ہی تھا اور میں نے لاک کر رکھا تھا. میں اب اس سے آگے کوئی رسک لینا نہیں چاہتا تھا. وہ جو بھی چیز تھی اس نے شاید اپنا آپ کھل کے ظاہر کرنا تھا اور اب کھل کے سامنے آنا چاہتی تھی. ایسے مجھے ایسا لگا جیسے کوئی چلتا ہوا دور سے آ رہا ہے, لیکن وہ ایک انسانی قدم تھے اور چلتے چلتے وہ بہت قریب آ گئے. اور ایسے جیسے اس انسانی قدموں کے ساتھ کوئی جانور بھی ساتھ میں, ایسے جیسے کوئی پالتو کتا, اس کے بھی سانس لینے کی آواز آ رہی تھی اور کوئی اب اس ٹرک کی طرف آ رہا تھا. تو جب بہت قریب آیا تو مجھے فیل ایسے ہوتا ہے کہ اس کے پاس کوئی ٹارچ تھی اور وہ اب میری ونڈ اسکرین پر پڑنے لگی. اس کے آگے بھی ایک پردہ تھا, لیکن مجھے اندازہ ہوا کہ کوئی انسان ہے جو میرے ٹرک کی طرف بڑھ رہا ہے. اور ایسے میں جو بھی مخلوق میرے ٹرک کے آس پاس اکٹھی تھی مجھے ایسے لگنے لگا وہ ٹرک سے دور جانے لگی. مجھے ان قدموں کی وہ چاپ جو درختوں میں اور جھاڑیوں میں چلتی ہوئی دور جاتی ہوئی فیل ہوئی. اب ایک انسانی ناکنگ کرتا ہے جیسے کسی انسان نے ناک کیا اور باہر سے کہتا ہے تم جو بھی ہو پریشان مت ہو, میں مقامی ہوں, اگر تمہیں میری مدد کی ضرورت ہے تو تم ٹرک کا دروازہ کھول سکتے ہو, تم ڈرو نہیں, میں جانتا ہوں تمہارے ساتھ معاملات. میں دور سے تمہارے ٹرک کا ہارن سن کے آیا تھا اور میرا گھر کافی دور. اس جگہ پر تمہارے ٹرک کی آواز آئی تو میں نے کہا کوئی مصیبت میں بیچارہ پھنس گیا, تو بہتر یہ ہے کہ میں جا کر اس کی ہیلپ کروں. میں اپنے گھر سے آیا ہوں, اگر تمہیں میری مدد چاہیے تو دروازہ کھول. مجھے اپنے کانوں پہ یقین نہیں ہو رہا تھا, مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا, لیکن میں نے کہا نہیں, مجھے یہاں سے نکلنا چاہے ٹرک کے بغیر ہی صحیح. کیونکہ اب معاملات زیادہ ہونے لگے تھے اور کنٹینیوسلی ہو رہے تھے. تو میں نے آہستہ سے دروازہ کھولا. اس شخص نے کہا تم ڈرو نہیں, میں مقامی ہوں اور تمہاری مدد کروں گا. تم چاہو تو میرے گھر چلو, میرے گھر میں ایک بیٹھک ہے, تم رات وہاں آرام کر لو. ٹرک کو یہاں لاک کر. میں ڈرا ہوا تھا. میں نے خیر جیکٹ پہنی اور اس شخص کے ساتھ چلنے لگا. میں نے اسے کہا کہ میرے ساتھ رات بہت زیادہ معاملات ہوا. ٹرک کو میں نے لاک کر دیا تھا. اس شخص نے کہا کہ یہ جگہ تھوڑی بھاری ہے, یہاں معاملات زیادہ ہوتے ہیں اور کئی لوگوں نے شکایت بھی کی. تو خیر اس شخص کے ساتھ کافی چلنے کے بعد اس کے گھر پہنچا. اس نے مجھے باہر کھڑا کیا, پھر اندر مین ڈور سے گیا اور اندر کی طرف سے جا کر اس نے بیٹھک کا دروازہ کھولا. اندر ایک چارپائی لگی ہوئی تھی جس پہ ایک صاف ستھرا بستر تھا. ہمت ٹوٹ چکی تھی اور میں اب آرام کرنا چاہتا تھا. خیر میں نے رات وہاں آرام کیا. صبح اس شخص نے مجھے ناشتے کے بعد میرے ٹرک تک چھوڑ دیا. بہت مہمان نواز تھا, اللہ اس کا بھلا کرے.
اور اس نے مجھے بہت اچھے سے ناشتہ بھی کروایا. خیر اس کے بعد میں نے آگے کا سفر طے کیا. یہ میرا ایک واقعہ تھا جو میرے ساتھ بہت ہی خوفناک پیش آیا تھا. میں نے سوچا آپ سے شیئر کروں. آپ کو پسند آئے تو اپنے چینل پر لازمی شیئر کریے گا. بہت شکریہ آپ نے اپنی اسٹوری سینڈ کری. بہت بہت شکریہ ایک اسٹوری سینڈ کرنے کا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.